अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन व अला आलिहि व सहबिहि अजमाइन। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अब हम सूरह कहफ की दूसरी कहानी पे आ गए, उस आदमी की जिसके पास दो बाग हैं। हमने इससे पीछे वाली आयत में पढ़ा था कि अल्लाह अच्छे अमाल करने वालों को जन्नतें देते हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं, सोने के कंगन पहनाए जाएंगे, हरे सब्ज रेशमी कपड़े हेविली एम्ब्रॉयडर्ड पहनाए जाएंगे, बादशाहों की ज़िंदगी जिएंगे, काउचेस पे आमने सामने बैठे होंगे, जो चाहेंगे खाएंगे, हमेशा हूरें आसपास होंगी, नौकर चाकर होंगे जो बहुत सुंदर मोती की तरह फैले होंगे, ऐश और आराम की ज़िंदगी जी रहे होंगे और हमेशा ही जीते रहेंगे। हम अभी तसव्वुर ही कर रहे थे अपनी जन्नतों का और अल्लाह की बात को इमेजिन कर रहे थे कि अल्लाह ने अचानक अगली आयत में इस दुनिया की जन्नत को डिस्क्राइब करना शुरू कर दिया कि यहाँ के लोग जो अल्लाह का इनकार करते हैं वो अपनी दुनिया की जन्नतों में कितने खुश रहते हैं। चलिए बिस्मिल्लाह करते हैं इस कहानी का। ये दो आदमियों की कहानी है जो नेबर्स थे। कुछ रिवायतों में आते हैं कि वो दोनों भाई थे और एक बहुत अमीर हो गया था, एक गरीब था क्योंकि वो मुसलमान था, सदका खैरात करता रहता था। दूसरा आदमी पूरा बिजनेस माइंडेड था। और दूसरे में आते हैं कि वो दो अलग अलग लोग थे, एक मुसलमान था, एक नॉन मुस्लिम था। चलिए कुछ भी हो, हम इस कहानी के कंसेप्ट को समझने की कोशिश करते हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं, और आप उन लोगों से दो आदमियों का हाल बयान कीजिए, उन दोनों में से एक को हमने दो बागात अंगूर के दिए और उन दोनों के इर्द गिर्द खजूर के दरख्त लगा दिए और दोनों के दरमियान खेती पैदा कर दी थी। इस आदमी के पास दो बाग थे अंगूरों के और खजूरों के, और दोनों ही फ्रूट्स बहुत डेलिकेट, बहुत डिमांड में और बहुत एक्सपेंसिव होते हैं, लेकिन इनकी क्वालिटी अलग होती है। अंगूर जो होते हैं बहुत ही डेलिकेट होते हैं और जो खजूर होते हैं उसके पेड़ बहुत लंबे चौड़े स्ट्रॉन्ग होते हैं। तो इस आदमी ने बड़ी प्लानिंग के साथ अपनी पूरी बॉर्डर पे अपने बागों की बाउंड्री जो बनाई उसने खजूरों के पेड़ की बनाई और बीच में उसने अंगूर के बाग लगाए, जिससे कि कोई भी हवा का झोंका आंधी उसके अंगूरों को ख़राब ना कर पाए। बहुत ही स्मार्ट दिमाग वाला ये आदमी था, बिजनेसमैन। इन दो बागों के अलावा अल्लाह कहते हैं कि वो खेती भी करता था। मतलब वो बहुत सारे फ्रूट्स उगाता था, हर मौसम सीज़न के उसके पास अपने फ्रूट्स और वेजिटेबल्स होते थे। वो सिर्फ इन दो पे डिपेंड नहीं करता था, लेकिन इसके अलावा भी वो और बिजनेसेस साइड में किया करता था। दोनों खूब फल लाते और उसकी पैदावार में कोई कमी ना होती, और दोनों के बीच में एक नहर जारी कर दी थी। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि मैक्सिमम आउटपुट था उसके बागों में, कोई कमी नहीं थी, कोई वेस्टेज तक नहीं होता था। 100% आउटपुट। इसका मतलब क्या है कि ना कोई कीड़ा लग रहा है, ना कोई फ्रूट सड़ा गला निकल रहा है, ना कोई बीज ऐसा है जिसमें से पौधा नहीं निकल रहा। 100% उसकी जो फार्मिंग थी इतनी अच्छी उसने की थी, इतनी अच्छी प्लानिंग और इतने रिसोर्सेज उसने लगाए थे कि 100% आउटपुट उसको आ रहा था, बेस्ट क्वालिटी के साथ साथ बेस्ट क्वांटिटी। और तो और दोनों बागों के बीच में नदी बहा दी। अल्लाह कहते हैं मैंने उसको ये बाग दिए, मैंने नदी बहा दी, और इस नदी के होने से उसको ये फ़ायदा होता था कि उसका सॉइल इतना फर्टाइल था, इतनी अच्छी खेती बाड़ी उसकी होती थी, उसको कोई टेंशन नहीं थी कि वो पानी कहाँ से लाए, सूखा ना पड़ जाए। ये सब नेमतें उसको अल्लाह ने दे रखी थी। ये जो दोनों उसके पास फ्रूट्स थे अंगूर के और खजूर के, ये ऐसे फ्रूट्स होते हैं कि अगर ये सूख जाते हैं तो उनकी डिमांड और बढ़ जाती है और वो और ज़्यादा एक्सपेंसिव भी हो जाते हैं क्योंकि वो ड्राई फ्रूट्स बन जाते हैं। मतलब माल और दौलत की बारिश हो रही थी इस आदमी के ऊपर। और उस शख्स के पास और भी माल था, तो अपने उस दोस्त से मुख्तलिफ किस्म की बातें करते हुए कहने लगा कि मैं तुमसे माल में भी ज़्यादा हूँ और जत्थे में भी ज़बरदस्त हूँ। अल्लाह सुब्हानहू व तआला इस आयत में ये बताना चाहते हैं कि उसके पास बाग थे, हमें पता चल गया, खजूर के थे, अंगूर के थे, उसके अलावा खेती भी उसके पास बहुत थी, नदी बह रही थी उसके बीच में से, उसके बागों के बीच में।
اس کے علاوہ اللہ کہتے ہیں اس کے علاوہ بھی اس کے پاس بہت مال و دولت تھی، جو جس کا وہ مالک تھا۔ اب اس کا ایک دوست تھا، ایک دن وہ باتیں کر رہا تھا نارمل اس دوست سے، باتیں کرتے کرتے اپنے ایروگینس میں، اپنے غرور میں اس نے بولنا شروع کر دیا جو اسے نہیں بولنا چاہیے تھا۔ وہ فل شو آف موڈ میں آ گیا۔ وہ اس کو ان کو کیونکہ وہ دوسرا دوست جو تھا وہ غریب تھا، تو اس کو شو آف کرنے لگ گیا۔ وہ کیا شو آف کرنے لگ گیا؟ میرے پاس تو اتنا مال ہے، دیکھو میری کھیتی کتنی اچھی ہے، دیکھو میری کوئی جگہ ایسی نہیں ہے جو خالی پڑی ہوئی ہے، ہر جگہ کراپس اگے ہوئے ہیں، ہر جگہ گرینری ہے، اور تم کیا ہو؟ نہ تو تمہارے پاس کوئی جتھا ہے، نہ تمہارے پاس مال و دولت ہے۔ میرے پاس تو اتنی بڑی فیملی ہے، رائل فیملی ہے، اتنے سارا مال اولاد، اتنے سارے ورکرز کام کر رہے ہیں میرے انڈر، میرے اوپر تو پورا جتھا ہے جو میرے اوپر ڈپینڈ کر رہا ہے، اور یہ سب مجھے کتنا مال بڑھاتے ہی چلے جا رہے ہیں۔ شو آف پہ شو آف۔ میری انٹیلیجنس، میری ڈگری، میری ایجوکیشن، میرا ہارڈ ورک، میرے ایفرٹس، میری پلاننگ، اسے ایسا لگ رہا ہے کہ مال اور دولت اس کو آٹومیٹکلی اتنا بڑا انسان، بیٹر انسان بنا رہے ہیں، اس کا اسٹیٹس اس کو سب سے ہائی لیول پہ لے جاتا ہے اس دنیا میں اور آخرت میں۔ وہ یہ نہیں سمجھ رہا کہ اللہ کے بنا وہ کچھ بھی نہیں ہے۔ اس کی ہر بات میں ایروگینس ٹپک رہا ہے، اور اسلام میں یہ سب سے بڑا سن ہے، سب سے بڑا گناہ ہے کبر کرنا، جس کی پرمیشن اللہ نے انسان کو نہیں دی۔ اور وہ اپنے اوپر ظلم کرتا ہوا اپنے باغ میں داخل ہوا اور کہنے لگا، میں نہیں خیال کرتا کہ یہ باغ کبھی تباہ ہوں گے، یہ باغ، یہ محل میری 7 پشتیں بیٹھ کر کھائیں گی، اتنا مال ہے میرے پاس۔ اس نے خود ہی ایزیوم کر لیا کہ کیونکہ آج وہ اتنا امیر ہے اور وہ اتنا خوشحال ہے، تو اپنی پوری زندگی وہ ایسے ہی طاقتور، مالدار، خوشحال رہے گا، اس کے باغ ہمیشہ ہی ایسے کراپس اگاتے رہیں گے، ہمیشہ ہی ہریالی رہے گی۔ وہ کہنے لگا کہ یہ ساری آرائشیں اور شان و شوکت ہمیشہ رہنے والی ہیں، اور مجھے نہیں لگتا کہ وہ کبھی بھی ختم ہوں گی۔ لیکن اللہ اس آیت میں اس کو کہنا چاہتے کہ یہ سب کہہ کے اس نے اپنے نفس پہ ظلم کیا، اور کسی کا نقصان نہیں ہوا یہ کہنے سے۔ اپنے پرائڈ کی حد اس نے تب پار کر لی جب وہ کہنے لگا، اور نہ میں یہ خیال کرتا ہوں کہ قیامت برپا ہوگی، اور اگر میں اپنے رب کی طرف لوٹایا جاؤں تو وہاں ضرور اس سے بھی اچھا بدلہ پاؤں گا۔ یہ بیچارہ امیر مسکین آدمی سوچنے لگا کہ اس دنیا میں امیر ہونے کا مطلب اللہ اسے پیار کرتے ہیں، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ تو یہ دنیا مومن کو بھی دیتے ہیں اور فاسق کو بھی دیتے ہیں، مسلمان کو بھی دیتے ہیں اور کافر کو بھی دیتے ہیں۔ تو اس کا دوست جو اس سے گفتگو کر رہا تھا کہنے لگا، کیا تم اس ذات کے ساتھ کفر کرتے ہو جس نے تمہیں مٹی سے پیدا کیا، پھر نطفے سے، پھر تم کو پورا مرد بنا دیا؟ اس مومن دوست کی بے عزتی ہوتی رہی اور وہ چپ چاپ سنتا رہا۔ یہ امیر دوست اس کو شو ڈاؤن کرتا رہا اور اس پر پریشر بلڈ کرتا رہا کہ وہ اس جیسا امیر ہو جائے اس دنیا میں، ورنہ اللہ اور دنیا کی نظر میں وہ حقیر ہی رہ جائے گا۔ پر جب بات قیامت کے انکار کی ہوئی اور اللہ سے شرک کی ہوئی تو وہ چپ نہیں رہا، کیونکہ وہ ایک مسلمان تھا، اس کا ایمان بول پڑا۔ تم اللہ کے اتنے انگریٹفل کیسے ہو سکتے ہو؟ کفر کیسے کر سکتے ہو؟ کیسے بھول جاتے ہو کہ ہر ایک نعمت اللہ نے تمہیں دی ہے؟ چاہے تمہاری شان و شوکت ہو، باغات ہو، مال ہو، اولاد ہو، اللہ کا شکر کرو، تھینک لیس مت بنو، اپنا ایروگنس چھوڑو، ایروگنس ابلیس کی نشانی ہے۔ لیکن میں تو یہ کہتا ہوں کہ وہ یعنی اللہ ہی میرا رب ہے، اور میں اپنے رب کے ساتھ کسی کو شریک نہیں کرتا۔ ایک بات دیکھیں، یہ جو مسلمان آدمی ہے یہ سیدھا نہیں بول رہا اس آدمی کو کہ تو شرک مت کر، پہلے کہتے کہ میں شرک نہیں کرتا۔ ہر مسلمان سب سے پہلے اپنے آپ کو چیک کرتا ہے اور اپنے آپ کو دعوت دیتا ہے، پھر وہ دوسروں کو سمجھاتا ہے۔ اور شرک کہاں کر رہا تھا وہ؟ یہاں پہ تو کوئی شرک کی بات ہی نہیں ہو رہی ہے، شرک لیکن وہ کر رہا تھا۔ اس نے اللہ کو تھینک لیس ہوا اور اپنے اوپر سارا کریڈٹ لے لیا۔ اللہ رزاق ہے، اللہ کہہ رہے ہیں میں نے سب کچھ دیا، لیکن یہ آدمی کہہ رہے ہیں میری اپنے ایفرٹس ہیں، میری ڈگری ہے، میری پلاننگ ہے، میری اسمارٹنس ہے، میری ایجوکیشن ہے۔ یہ شرک ہے، کیونکہ اس نے اپنے آپ کو اللہ کے برابر رکھا۔ اور جب تم اپنے باغ میں داخل ہوئے تو تم نے کیوں نہیں کہا ماشاء اللہ لا قوت الا باللہ،
اگر تم مجھے مال و اولاد میں کمتر دیکھتے ہو